हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। खुदावन की बाबरकत जिंदा और पुरफजल नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं पास्टर का शाह नसर खुदावन के जिंदा कलाम को लेकर, इस कुव्वत बख्श कलाम को लेकर आप सबके लिए हाजिर हूँ। आज हम खुदावन के पाक और जिंदा कलाम में से पढ़ेंगे लूका की मार्फत लिखी गई अंजील और उसका 23 बाब और उसकी 34 आयत। मेरे खुदावंद का कलमा हालेलुया, जो उसने सलीब पर कहा। यीशु ने कहा, अरे बाप इनको मुआफ कर, क्योंकि ये जानते नहीं कि क्या करते हैं। खुदावंद के पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बाइस हो। आमीन। मेरे खुदावंद को सलीब पर लटकाया जाता है। उससे पहले उसे चोरों की तरह, डाकुओं की तरह, गुनहगारों की तरह गिरफ्तार किया जाता है। उसको ले जाकर बादशाह के सामने एक मुजरिम के तौर पर पेश किया जाता है। उसकी जिंदगी पर कुरा डाला जाता है और पूछा जाता है कि खुदावंद को रिहा किया जाए या उस गुनहगार बराबा को। लोग चिल्ला कर कहते हैं, बराबा को, बराबा को, बराबा को। और मेरा खुदावंद जो आसमान और जमीन का पैदा करने वाला, बनाने वाला मालिक है, जिसके इख्तियार में सब कुछ है, हालेलुया, वो चुप करके खड़ा सबको देखता है, जानता है कि वो किस प्याले को पीने वाला है। वो खामोश रहता है। इशी से खेरे बे रे बे रे बे तो से खेरे, इशी से खारा बारा कारा करे दे बे से तेरे बे तो से खेरे। मेरे खुदावंद का प्यार, उसका दुलार, उसकी हमारे लिए चाहत बेमिसाल है, लाजवाब है, बयान से बाहर है। मेरा बाप हम सबके प्यार में खामोश खड़ा है। उसको ले जाया जाता है, उसके कपड़े उतार दिए जाते हैं, उसको मारा जाता है, उसके सर पर कांटों का ताज रखा जाता, उसको बुरा भला कहा जाता, उस पर थूका जाता, उसके कंधों पर भारी सलीब रख दी जाती, उसको ले जाकर सलीब पर कीलों से ठोक दिया जाता, उसकी पसली में भाला मारा जाता है। वो प्यासा है और वो कहता है, बाप इनको मुआफ कर, क्योंकि ये जानते नहीं क्या करते हैं। वो आज भी हमसे प्यार करता है, जैसे उसने सलीब पर हमसे प्यार किया। उसने हमारी खातिर सलीब पर अपना आप दिया, ताकि मैं और आप हमेशा की जिंदगी पाएं, हमेशा की जिंदगी जो वो बाप के उस बड़े फजल को लेकर इस दुनिया में पैदा हुआ। हालेलुया, हालेलुया। मेरा यीशु मर गया, दफन हुआ, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, ताकि वो नजात जो उसके वसीले से हमारी खातिर मुहैया की गई, हम उसके वारिस ठहरे। आज मेरे प्यारों, मेरे अजीजों, हमें भी यही करना है। हमें भी एक दूसरे को माफ करना है, क्योंकि अगर हम देखें पाक कलाम में एक और जगह पे, इब्रानियों की किताब उसका 8 बाब और उसकी 12 आयत में क्या लिखता है मेरा खुदावंद, इसलिए कि मैं उनकी नाराजगियों पर रहम करूंगा और इनके गुनाहों को फिर कभी याद न करूंगा। ओ हालेलुया। मेरे बाप ने उस सलीब पर जब कहा कि ऐ बाप इनको मुआफ कर, तो हमारे सारे गुनाह माफ हो गए। उसके लहू से जो सलीब पर बहा, हम धुलकर पाक साफ हो गए, और फिर हमारे लिए उसका नया अहद हमारे लिए ठहर गया, और पुराना सब कुछ खत्म हो गया। हर चीज जो पुरानी और मुद्दत की हो चुकी थी, वो मिटने को थी और मिट गई उसके मरने से। अब हम सब नए हो गए हैं। मेरे प्यारों, हम में जो भी मसीह में है, हम पर लाजिम है कि आज हम भी उन लोगों को जो हमारे खिलाफ गुनाह करते हैं, जो हमारे लिए बुरा कहते हैं, जो हमारे लिए गुनाह की बातें कहते हैं, जो हमारे खिलाफ उठ खड़े हुए हैं, जो हमारे लिए दुश्मन का साथ देते हैं,
جو ہماری زندگی کو اپوتر کرتے ہیں، گنہگار گندا کرتے ہیں، ہم ان سب کو معاف کریں، کیونکہ میرے باپ نے کہا، جیسے اس نے دعا سکھائی کہ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے. ہم اپنے باپ سے جب دعا کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ جیسے ہم اپنے قصور والوں کو معاف کرتے ہیں، تو بھی ہمارے قصور ہمیں معاف کر. ہمیں پہلے قصور معاف کرنا ہے تاکہ ہمارے قصور معاف کیے جائیں. جب تک ہمارے قصور معاف نہیں ہوں گے ہم ہمیشہ کی زندگی نہیں پا سکتے، اور ان قصوروں کو ہمیشہ کے لیے معافی پانے کے لیے ہمیں اپنے قصور والوں کو معاف کرنا ضروری ہے. خداوند کے پاک کلام میں افسیوں کے نام خط اس کا 4 باب اور اس کی 31 اور 32 آیت میں لکھا ہے، ہر طرح کی تلخ مزاجی اور قہر اور غصہ اور شور و غل اور بدگوئی، ہر قسم کی بدخواہی، ہاللویا، سمیت تم سے دور کی جائیں، اور ایک دوسرے پر مہربان اور نرم دل ہو، اور جس طرح خدا نے مسیح میں تمہارے قصور معاف کیے، ہاللویا، تم بھی ایک دوسرے کے قصور معاف کرو. پریز دا لارڈ. میرے پیارو، میرے عزیزو، میرے یسوع نے جیسے ہمارے قصور معاف کیے ہیں، ہمیں بھی اس کے پیچھے چلتے ہوئے ایک دوسرے کے قصور معاف کرنے ہیں. ہر طرح کی تلخ مزاجی، قہر، غصہ، شور و غل، بدگوئی، بدخواہی، ہر طرح کی ایک دوسرے کے ساتھ کوئی بھی جو ہماری گناہ کی رغبت ہے، کوئی گناہ کا ہمارے بیچ میں کوئی بھی عمل دخل ہے، اس کو ہمیشہ کے لیے اپنے سے دور کرنا ہے. یسوع کے لہو کو مانگنا ہے، ہمیں اس پاک پانی میں اتر جانا ہے، یسوع کے نام کا بپتسمہ لینا، اور اس بپتسمے میں اپنی پرانی حیثیت کو مار دینا ہے، جیسے میرا باپ. ہاللویا، ہاللویا، ہاللویا. جیسے ہمارا باپ ہمیں معاف کرتا ہے، ہمیں بھی اپنے گنہگاروں کو معاف کرنا ہے. تب ہمارا باپ ہمیں ہاتھ میں لے لے گا، پھر ہم یسوع کی مانند ہو جائیں گے. اور جب ہم یسوع کی مانند ہو جاتے ہیں میرے پیاروں، تو ہم خدا کے برگزیدوں میں، اس کے پیاروں میں، اور اس کے جو قریب ہیں ان میں شامل ہو جاتے ہیں. ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم ایک دوسرے کے قصور معاف کریں، جیسے یسوع نے ہمیں معاف کیا ہے. اس کے بپتسمہ میں سے گزریں اور ہمیشہ کی زندگی کو لے لیں، تاکہ ہم اس نجات کو جو میرے باپ نے صلیب پر ہمارے لیے جاری کی، اس کے حقدار اور وارث ٹھہریں. خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے. ہم خداوند کے بیٹے بیٹیاں ہیں، اور ہم اس کے پیچھے چلتے ہیں، اور ہم اس کی آواز کو سنتے ہیں، کیونکہ اس نے کہا میری بھیڑیں میری آواز سنتی ہیں. ہم اس کی بھیڑیں ہیں، ہم اس کے پیارے ہیں، اس کے بیٹے بیٹیاں، اس کے خون خریدے ہیں. خداوند کی نجات، اس کا فضل، اس کی برکت، اس کی رحمت آپ سب کو مبارک ہو، یسوع کے بابرکت، جلالی اور پرفضل نام میں. آمین، آمین، آمین.